जनरल अयूब खान अपनी आप बीती फ्रेंड्स नोट मास्टर में लिखते हैं, मैं 5 अक्टूबर को कराची पहुंचा और सीधा जनरल सिकंदर मिर्जा से मिलने गया। वो लॉन में बैठे थे, तल्ख, मुतफक्किर और मायूस। मैंने पूछा, क्या आपने अच्छी तरह सोच विचार कर लिया है? हाँ। क्या इसके सिवा कोई और चारा नहीं? नहीं, इसके सिवा कोई और चारा नहीं। मैंने सोचा कि कितनी बदकिस्मती की बात है कि हालात ऐसे मोड़ तक पहुंच गए हैं कि ये सख्त इकदाम उठाना पड़ रहा है, लेकिन इससे कोई मुफर नहीं था। ये मुल्क बचाने की आखिरी कोशिश थी। इस गुफ्तगू के 2 दिन बाद 7 और 8 अक्टूबर 1958 के दरमियानी शब पाकिस्तान के पहले सदर जनरल सिकंदर मिर्जा ने आइन मुअत्तल, असम्बलियाँ तहलील और सियासी जमातें कालअदम करार देकर मुल्क की तारीख का पहला मार्च दिया और उस वक़्त के आर्मी चीफ अयूब खान को मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर मुकर्रर कर दिया गया। चूँकि पहली कोशिश थी, इसलिए इस अव्वलीन मार्शल लॉ में मेरे अजीज़ हमवतनों वगैरह के उन्वान से रेडियो टीवी तो खैर अभी आया नहीं था, पर कोई तकरीर नहीं हुई। बस टॉप राइटर पर लिखा कि एक फैसला रात के 10:30 बजे साइक्लो स्टाइल करके अखबारों के दफ्तर और सफारत खानों को भेज दिया गया। अलबत्ता ये ज़रूर हुआ कि चंद फौजी दस्ते एहतियातन रेडियो पाकिस्तान और टेलीग्राम की इमारत को घेरे में लेने के लिए भेज दिए गए थे, ताकि सनद रहें और बवक्ते ज़रूरत काम आए। मुबस्सरीन की अक्सरियत के मुताबिक यही वो नागुज़ीर फैसला था जिसने मुल्क पर ऐसी स्याह रात तारी कर दी, जिसके काले साए आज भी 60 साल बाद भी पूरी तरह से नहीं छट सके हैं। सिकंदर मिर्जा के तहरीर करदा फैसले की साइक्लो स्टाइल कापियां आने वाली अशरों में बार बार तकसीम होती रहीं। बस किरदार बदलते रहे, कहानी वही पुरानी है। मिसाल के तौर पर देखिए कि उस रात तकसीम होने वाले फैसले में रकम था कि मैं पिछले 2 साल से शदीद तशवीश के आलम में देख रहा हूँ कि मुल्क में ताकत के बेरहम रस्सा कुशी जारी है। बदउनवानी और हमारे मुहिब्बे वतन सादा, मेहनती और ईमानदार अवाम के इस्तेहसाल का बाजार गर्म है। रख रखाव का फुकदान है और इस्लाम को सियासी मकासद के लिए आला कार बना दिया गया है। सियासी जमातों की जहनीत इस दर्जा गिर चुकी है कि मुझे यकीन नहीं रहा कि इंतखाबात से मौजूदा दाखिली इंतशार बेहतर होगा और हम ऐसी मुस्तहकम हुकूमत बना पाएंगे जो हमें आज दरपेश लातदाद और पेचीदा मसाइल हल कर सकेगी। हमारे लिए चांद से नए लोग नहीं आएंगे। यही लोग जिन्होंने पाकिस्तान को तबाही के दहाने पर पहुंचा दिया है, अपने मकासद के लिए इंतखाबात में भी धांधली से बाज नहीं आएंगे। ये लोग वापस आकर भी वही हथकंडे इस्तेमाल करेंगे जिन्हें इस्तेमाल करके उन्होंने जमहूरियत को मजाक बना कर रख दिया है। आपने देखा होगा कि बाद में आने वाले मार्शल लॉज में यही स्क्रिप्ट सरका हो कर इस्तेमाल होता रहा। सिकंदर मिर्जा के बकौल जमहूरियत मजाक बनकर रह गई है, लेकिन असल मजाक ये था कि जब ये मार्शल लॉ लगा उसके 3 माह बाद इंतखाबात तय थे। मज़ाहिर ऐसा लग रहा था कि उस वक़्त के वज़ीर आज़म मोहम्मद फ़िरोज़ ख़ान नून का हुकूमती इत्तेहाद जीत जाएगा, और ये भी नज़र आ रहा था कि शायद उसके कमरी नहीं बल्कि ज़मीनी अराकीन सदर सिकंदर मिर्ज़ा को दोबारा सदर मुंतखब ना करें। चुनाचा सदर मुमलिकत को आफियत इसी में दिखाई दी कि जमहूरियत ही को रॉकेट में बिठाकर खला में रवाना कर दें। उसकी तायद बैरूनी ज़राए से भी होती है। मार्शल लॉ के नफाज से कुछ ही अरसा कबल बरतानवी हाई कमिश्नर सर अलेक्जेंडर साइमन ने अपनी हुकूमत को जो खुफिया मरासला भेजा था, उसमें दर्ज था कि सदर पाकिस्तान ने इन्हें बताया है कि अगर इंतखाबात के बाद तश्कील पाने वाली हुकूमत में नापसंदीदा अनासर मौजूद हुए तो वो मुदाखलत करेंगे। सर अलेक्जेंडर ने इस मरासले में लिखा कि नापसंदीदा अनासर से मुराद वो अरकान असम्बली हैं जो सिकंदर मिर्ज़ा को दोबारा सदर बनाने के लिए वोट ना दें। सिकंदर मिर्ज़ा को जमहूरियत और आइन का किस कदर पास था, उसकी एक मिसाल उनके सेक्रेटरी कुदरतुल्लाह शहाब की ज़बानी मिल जाती है। शहाब अपनी आबीती शहाब नामा में लिखते हैं कि 22 अगस्त 1958 को सदर पाकिस्तान सिकंदर मिर्ज़ा ने इन्हें बुलाया। उनके हाथ में पाकिस्तान के आइन की एक जिल्द थी। उन्होंने इस किताब की इशारा करके कहा, तुमने इस ट्रैश को पढ़ा है जिस आइन के तहत हलफ उठाकर वो कुर्सी सदारत पर बराजमान हुए थे। उसके मुतल्लक उनकी ज़ुबान से ट्रैश का लफ्ज़ सुनकर मेरा मुंह खुले का खुला रह गया। 23 मार्च 1956 को मंजूर होने वाले जिस आइन को मिर्ज़ा साहब ने कूड़ा करार दिया था, वो आइन पाकिस्तान के दस्तूर असम्बली ने इन्हीं की वलवला अंगेज की आदत में तैयार किया था। इस आइन के तहत पाकिस्तान बरतानिया उज़्मा के डोमिनेन से निकलकर एक खुद मुख्तार मुल्क की हैसियत से उभरा था और इसी आइन ने पाकिस्तान को इस्लामी जमहूरिया करार दिया था। लेकिन एक अड़चन ये थी कि इस आइन के तहत सदर का ओहदा वज़ीर आज़म से बरतर करार दिया गया था और इसमें 58(2)B किस्म की कुछ ऐसी शिक डाली गई थी
کہ صدر وزیر اعظم کو کسی بھی وقت یک بینی دو گوش نکال کر باہر کر سکتے تھے۔ سکندر مرزا نے شک کی شمشیر برہنہ کا وہ بے دریغ استعمال کیا کہ اس کے مقابلے پر 58 بھی کند چھری دکھائی دیتی۔ انہوں نے جن وزیر اعظم کو شکار کیا ان کی فہرست دیکھیے۔ محمد علی بوگرا 17 اپریل تا 12 اگست 1955، ان سے استعفیٰ آئین منظور ہونے سے پہلے لیا گیا تھا۔ چودھری محمد علی 12 اگست 55 تا 12 ستمبر 56۔ حسین شہید سہروردی 12 اکتوبر 56 تا 12 ستمبر 57۔ آئی چندری گر 17 اکتوبر 1957 سے 16 دسمبر 1957۔ ملک فیروز خان نون 16 دسمبر 1957 سے 7 اکتوبر 1958۔ پاکستانی وزیر اعظموں کی اس میوزیکل چیئر کے بارے میں ہندوستان کے وزیر اعظم جواہر لال نہرو سے منسوب یہ فقرہ اکثر دہرایا جاتا ہے کہ میں تو اتنی جلدی دھوتیاں بھی نہیں بدلتا جتنی جلدی پاکستانی وزیر اعظم بدل دیتے ہیں۔ سکندر مرزا کی محلاتی سازشوں کی ایک جھلک ایک بار پھر شہاب نامہ کے صفوں میں سے دیکھیے۔ اسکندر مرزا کو گورنر جنرل بنے 3 روز ہوئے تھے کہ شام کے 5 بجے مجھے گھر پر مسٹر سہروردی نے ٹیلی فون کر کے پوچھا، پرائم منسٹر کے طور پر میرا حلف لینے کے لیے کون سی تاریخ مقرر ہوئی ہے؟ یہ سوال سن کر مجھے بڑا تعجب ہوا کیونکہ مجھے اس کے متعلق کچھ بھی معلوم نہیں تھا۔ یہی بات میں نے انہیں بتائی تو مسٹر سہروردی غصے سے بولے، تم کس طرح کے نکمے سیکرٹری ہو؟ فیصلہ ہو چکا ہے، اب صرف تفصیلات کا انتظار ہے۔ فوراً گورنر جنرل کے پاس جاؤ اور حلف لینے کی تاریخ اور وقت معلوم کر کے مجھے خبر دو، میں انتظار کروں گا۔ مجبوراً میں سکندر مرزا کے پاس گیا۔ وہ اپنے چند دوستوں کے ساتھ برج کھیل رہے تھے۔ موقع پا کر میں انہیں کمرے سے باہر لے گیا اور انہیں مسٹر سہروردی کی بات بتائی۔ یہ سن کر وہ خوب ہنسے اور اندر جا کے اپنے دوستوں سے بولے، تم نے کچھ سنا؟ سہروردی وزیر اعظم کا حلف لینے کا وقت پوچھ رہا ہے۔ اس پر سب نے تاش کے پتے زور زور سے میز پر مارے اور بڑے اونچے فرمائشی کہہ کے بلند کیے۔ کچھ دیر اچھی خاصی ہڑبونگ جاری رہی۔ اس کے بعد گورنر جنرل نے مجھے کہا، میری طرف سے تمہیں اجازت ہے کہ تم سہروردی کو بتا دو کہ حلف برداری کی تقریب پرسوں منعقد ہوگی اور چودھری محمد علی وزیر اعظم کا حلف اٹھائیں گے۔ وہاں سے میں سیدھا مسٹر سہروردی کے ہاں پہنچا اور ان کو یہ خبر سنائی۔ ایسا دکھائی دیتا تھا کہ ان کے ساتھ کچھ وعدے وعید ہو چکے تھے۔ اس نئی صورتحال پر وہ بڑے جھلائے اور میرے سامنے انہوں نے بس اتنا کہا، اچھا پھر وہی محلاتی سازش۔ لیکن جیسا کہ ہوتا آیا ہے، آخر کار صدر مملکت کی محلاتی سازشیں خود انہی پر بھاری پڑ گئیں۔ سکندر مرزا نے نہ صرف سازش کر کے جونیئر افسر ایوب خان کو آرمی چیف لگوایا بلکہ ماشاء اللہ سے صرف 3 مہینے پہلے ان کی مدت ملازمت میں 2 سال کی توسیع کر دی۔ انہی ایوب خان نے ماشاء اللہ کے 20 دن کے اندر سکندر مرزا کو جہاز میں لدوا کر خلا تو نہیں، البتہ پہلے کوئٹہ اور پھر برطانیہ بھجوا دیا۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ یہ اسکرپٹ بھی پاکستان میں اتنا چلا ہے کہ گھس پٹ گیا ہے کہ جو جس آرمی چیف کو لگاتا ہے وہی اس کے قدموں تلے سے کلین کھینچ لیتا ہے۔ تاریخ کا حصہ یہ بھی ہے کہ 7 اکتوبر کو مارشل لاء نافذ کرنے کے بعد سکندر مرزا کو جلد ہی احساس ہو گیا کہ آئین معطل کر کے اور اسمبلیاں تحلیل کر کے انہوں نے در حقیقت وہی شاخ کاٹ دی ہے جس پر ان کا قیام تھا۔ چنانچہ سکندر مرزا نے 7 اور 27 کے درمیان 20 دن بڑے مصروف گزارے۔ اس دوران انہوں نے پہلے تو فوج کے اندر ایوب خان دھڑوں کو شے دے کر ایوب خان کا پتہ صاف کرنے کی کوشش کی۔ جب اس میں ناکامی ہوئی تو 24 اکتوبر کو ایوب خان کو چیف مارشل لاء ایڈمنسٹریٹر کے عہدے سے الگ کر کے وزیر اعظم بنا۔ داستان ٹی وی آفیشیل کی مزید ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن پر کلک کر دیجیے تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔